बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्क्रीनिंग का अमल शुरू, सरहदों के ऊपर हाई अलर्ट, एयरपोर्ट्स के ऊपर मशीनें लग गई हैं। नया वायरस आ चुका है, हाई अलर्ट है। इसमें 40 से 60% चांसेस हैं मौत के। इस वक्त सिंगापुर, थाईलैंड, हांगकांग, इंडिया और पाकिस्तान में भी हाई अलर्ट है। उसामा साहब कह रहे हैं कि हो सकता है कि जून में आपको क्वारंटाइन करना पड़ जाए, करंटीना में जाना पड़ जाए। क्या ये वायरस जिसकी खबरें अभी जो निपा वायरस जिसको कहा जा रहा है, क्या ये वाकई इतना अलार्मिंग हो सकता है आने वाले दिनों में? क्योंकि उसामा साहब ने इसकी पेशगोई पिछले साल की थी कि इस साल कोई वायरस आ जाएगा। अब ये जनवरी चल रहा है, वायरस तो आ गया है। क्या ये वक्ती एक थ्रेट है या मुस्तकबिल में कोरोना की तरह एक बड़ा थ्रेट बन सकता है? जानते हैं द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर मोहम्मद उसामा अली से। उसामा साहब, आपने पिछले साल कहा था तो 26 चढ़ते ही ये वायरस तो आ गया। भाई क्या करवाना चाह रहे हैं आप हमारे साथ? कल ही हालात बड़े खराब हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। देखें, अल्लाह ताला से आफियत मांगे, अल्लाह ताला की पनाह इख्तियार करें, अल्लाह ताला की छतरी को थामे, उसके फजल की, उसके करम की, तकवा इख्तियार करें, परहेजगारी इख्तियार करें, प्रिकॉशनरी मैयर लें अकॉर्डिंग टू द डिवाइन मैसेंजर और अकॉर्डिंग टू द प्रॉफिट मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो आपको तकवा के, हिफाजत के कवानीन और असूल वज़ा कर गए हैं, बता गए हैं, उनको फॉलो कीजिए और इन वबाओं और इनसे बच जाइए। बाकी रहेगी बात कि ये जो चांसेस हैं वो इसलिए थे। अब ये देखें ना, लोग समझते नहीं है, लोग बड़े परेशान है कि यार ये प्रेडिक्शंस कैसे ठीक होती हैं। और अमूमन स्टूडेंट्स भी पूछ रहे होते हैं कि सर ये आपने फलानी रीजनिंग कहाँ से निकाली। तो उनको भी एग्जांपल देता हूँ, चलो आज आपके नाज़रीन को भी टिप दे देता हूँ, क्योंकि मोस्टली आजकल उसमें ये होता है कि एस्ट्रोलॉजर्स ही, अब तो हमारे अपने बैच के एस्ट्रोलॉजर्स सुन रहे हैं, यंग और ओल्ड, खैर उसमें यंग ओल्ड मिक्स ही है, लेकिन बहरहाल एस्ट्रोलॉजर्स है मुस्तकबिल के। तो सीखें जरा लकीर की फकीरी से निकलना, और एस्ट्रोलॉजी की जो हम इस सदी में दे रहे हैं, न्यू डायमेंशंस ओपन कर रहे हैं, एस्ट्रोलॉजी को उस तरीके से लें विद द परफेक्ट कॉमन सेंस। अब इन्होंने तो पुराने, मैं इसमें रीजन भी दे देता हूं कि पुराना एस्ट्रोलॉजर इसको क्यों नहीं पकड़ पाता या किस वजह से। देखिए, जुपिटर एग्जॉल्टेड है कैंसर में। अब कहने को तो मुश्तरी हालत शर्फ में चला गया है जी रिजवान साहब, मुश्तरी हालत शर्फ में चला गया तो लोह बनवाए, और मुश्तरी हालत शर्फ में चला गया तो इसका जो करम, फजल, लक अवाम पे नजर आई। लेकिन अब हम एस्ट्रोलॉजी को आपके दीन इस्लाम की नजर से देखते हैं और इसकी चीजों को उससे कोरिलेट करके आखज करने की कोशिश करते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि फजल और करम मेरी नजर में तो आपका घरों में टिकना है, कि शैतान आपको उंगली दिए रखता है, आप सारा दिन पागलों की तरह भागे फिर रहे हैं दुनिया में। तो मेरे हिसाब से जुपिटर का कैंसर साइन में एग्जॉल्टेड होने का मतलब था कि अवाम कहीं टिकी होगी घरों में। अब उसकी दो रीजंस बनती थी। एक तो ये था कि कोई, उससे वो भी बताता हूं कि वो कहां से मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। अब मैंने कहा कि भाई एग्जॉल्टेड जुपिटर फर्स्ट हाउस में मून, क्योंकि कैंसर साइन अवाम का होता है, आपके इसका पब्लिक का होता है, पब्लिक कंट्रीज खसूसन एरिया ये बनता है। अल बैरूनी ने इसको बताया है, इसको ईरान और इसकी सराउंडिंग को कैंसेरियन एरिया ही लिया है। और पाकिस्तान का भी अगर जमनाई नहीं लेते ना, रात 12 के बाद वाला जो टाइम लेते हैं, तो मून कैंसर में ही चला जाता है। 14 अगस्त की उसका जो टाइम लेते हैं, जमनाई से कैंसर में होता है मून। तो पाकिस्तान को भी लोग मोस्टली मून साइन से ही, कैंसर साइन से ही लेते हैं।
ایران کو لیو سے لیتے ہیں، ٹورس انڈیا لیتے ہیں، لیکن میرے حساب سے یہ ہے کہ ایک جرنل ریڈنگ کے لیے نا اس خطے کی کینسیرین ایریا ہی لینا چاہیے۔ اب میں نے سوچا کہ کینسیرین ایریا اتنا مزے میں کہ گھروں میں لگا پڑا ہوگا، فضل ہی کرم، اور لیکن جوپیٹر آلس بھی تو ہے۔ جوپیٹر سر جی آلسی کرتا ہے آپ کو، جو آپ لتھارجک یا سست، کیونکہ جوپیٹر آپ کو لیزی کرتا ہے، موٹا کرتا ہے، ایکسرسائز لیس کرتا ہے۔ جوپیٹر گیان ہے، اس لیے مولوی آپ کا جوپیٹر سے جڑا بندہ موٹا کیوں ہو جاتا ہے؟ ہم بھی موٹے ہو گئے، کیونکہ جو بھی دین، دھرم، گیان اور اس کی بات کرتا ہے وہ جوپیٹر کی بات کرتا ہے۔ اور جوپیٹر جو ہے، آپ اس شعبے سے متعلق جتنے بھی لوگ ہیں وہ فیٹ کیوں ہو جاتے ہیں؟ یہی ریزن ہے، کیونکہ اب وہ جوپیٹر ان کا ایکٹیو ہوا ہوتا ہے، اسی لیے وہ پڑھانے سے دین، گیان، اسپرچویلٹی کی طرف جو بھی جاتا ہے، بتاتا ہے، وہ موٹا ہونے لگتا ہے، کیونکہ جوپیٹر اچھا ہے اس کا۔ اب جس کے پہلے گھر میں جوپیٹر ہوتا ہے وہ ویسے ہی موٹا ہوتا ہے، سیٹرن ہو تو پتلا ہوتا ہے، جوپیٹر ہو تو موٹا ہوتا ہے، لازمی زندگی میں موٹا ہو جائے گا۔ بادشاہ بناتا ہے جوپیٹر ضرور، لیکن رگڑا دے کے۔ اب میں نے سوچا کہ بھائی کینسیرین سائن میں جوپیٹر نے جانا ہے تو عوام تو لیزی ہوئی ہوگی، عوام سکھی موٹی ہو رہی ہوگی، عوام یہ کیسے ہوگی؟ تو پھر جب دیکھا کہ اس سے جو پچھلے سیکوینس تھے، ابھی مارچ تک اس نے ریٹرو رہنا ہے، الٹا گھومنا ہے، یعنی کہ غلط نمازیں درست کروائے گا، دوبارہ عمرے دوبارہ چل رہے ہوں گے لوگوں کے، جنہوں نے پہلے عمرے کیے، جنہوں نے وظیفہ کوئی شروع کیا تھا پچھلے دنوں ختم کر دیا تھا، اب وہ دوبارہ پھر وہی وظیفہ شروع کریں گے، اوہ میں بھول گیا تھا، وظیفہ دوبارہ ہو رہا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ جو اس سے سیکوینس میں جا رہا تھا، مارس، سن، راہو، یہ آج میں بڑی ٹیکنیکلٹیز کھول رہا ہوں کیونکہ لوگ پھر کافی دن اس پہ پلتے رہیں گے، پورا وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ سال گزر جائے گا اسٹرالوجی کا، اسٹوڈنٹس کا بھی، اور جو دوسرے اسٹرالوجرز اور باقی لوگ سن رہے ہوتے ہیں اس علم کا، اس سے استفادہ کرتے رہیں گے۔ دیکھیں، مارس سن جب کٹھا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں انگارک یوگ لگے گا۔ اچھا، ابھی تو آپ نے یہ ذکر خیر نہیں فرمایا کہ ابھی پچھلے دنوں جناب کو ہم نے کہا انگارک یوگ چل رہا ہے، آگ لگنے کے ایونٹ، کبھی وینزویلا میں جہاز، کبھی انڈیا میں جہاز، کبھی ادھر جہاز، کبھی آپ کی بلڈنگ، کبھی لاہور بلڈنگ، آگے ہی آگے، ابھی یہ آگے چل ہی رہی ہوں گی۔ اب کیوں یہ کہا، میں وہ فاؤنڈیشن آپ کو سکھا رہا ہوں کہ یہ کیسے پریڈکٹ ہوتا ہے، ایکوریسی ایسے ایک ہی، وہ پرانی اصل میں ہمارے تو جو اہل علم ہے اس کے ایسٹرالوجی کے بڑے پرانے لوگ، انہوں نے تو ایک ڈائری بنائی ہوتی ہے اور تھوڑی سی اپنی آبزرویشن سے وہ سیدھا کھولتے ہیں ڈائری، اے بھی تیرا نکشتر ہے تو اے تو ہے، اور پھر اس سے جو حالت ہوتی ہے کرنٹ ٹرانزٹ اس کی بتا دیتے ہیں۔ لیکن اب تھوڑی سی ڈائیورسیفائی کرنا ہوگا اس ساری اس کو، تاکہ آپ لوگ ڈفرینٹ انداز سے پریڈکٹ کرنے کے قابل ہو سکیں، اسی لیے اس بات کو کھول رہا ہوں۔ اب جوپیٹر نے اگر ایگزالٹڈ ہونا ہے تو اس سے پہلے دنیا میں کوئی زمینی حقائق بھی تو بنے ہوں گے۔ آپ اتنے مسلمان، یا آپ کو اتنا اللہ، ایمانداری سے بتائیں جی، آپ ایک صبح اٹھیں رضوان صاحب، ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کو اللہ یاد آیا ہو مطلب ایک صبح اٹھ کے ایسے نہیں ہوگا، ظاہری بات ہے، رات آپ کی کوئی بھینس کھل جائے گی، رات آپ کے ساتھ کوئی ایسی گھٹنا گھٹی ہوگی جس کے تحت آج آپ کو خدا یاد آیا ہے، یہ آپ کی ہماری کامن فطرت ہے۔ اسی کو لے کے آگے چلیں کہ انگارک یوگ لگا پڑا ہے جناب فروری تک، پہلے فروری سے سیدھا مارس ٹرانزٹ کرتا ہے تو جا کے بیٹھتا ہے راہو کے ساتھ، تو ٹیکنالوجیکل ایک بوم آئے گا آئی ٹی، اور اس میں تو پھر آئی ٹی کا بوم کب آتا ہے؟ جب کرونا ٹائپ معاملات ہوں، آن لائن سسٹم، آن لائن چیزیں، کیونکہ مارس کی انرجی راہو کے ساتھ جب جائے گی تو اس کو ایک اور بڑھا دے گی، آپ کی کرپٹو کو، آپ کی آن لائن جو بھی چیزیں ہیں، اے آئی کی جو چیزیں ہیں، ان سب کو بڑھا دے گی۔ تو اب بتائیں کہ جب مارس راہو میں کے ساتھ جائے گا ایکویریس سائن میں ابھی فروری میں، تو وہ جو بڑھا رہا ہوگا آئی ٹی اور ٹیکنالوجی کی ڈیمانڈ، تو زمین پہ کچھ نہ کچھ آپ کی جو اوریجنل مارکیٹ ہے وہ کہیں سلو ڈاؤن ہو رہی ہوگی۔ دوسرا، آئل پرائسز جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی بات پھر خیر مکس ہو جائے گی، ابھی میں بعد میں آتا ہوں۔
सन इसको पहले चला जाएगा राहु के साथ, पहले गिरहन लगेगा सन को 17 फरवरी को, तो राहु के साथ गिरहन आया। उसके बाद मार्स ने ठीक 5 दिन बाद, या समझ लें कि हाँ 5/23 की शायद मुझे लग रहा है ट्रांजिट है उसका, तो 5 को मार्स भी आ जाए। अब सन मार्स राहु इकट्ठे फरवरी से मार्च में एंटर होंगे। अंगारक योग फिर कंटिन्यू करेगा, अंगारक योग फिर कंटिन्यू करेगा, आगे वैसी लग रही होंगी, और ये सारे सबब बनते बनते मार्च तक अभी जुपिटर रेट्रो जो उल्टा घूम रहा था वो आपका अस्त हो जाएगा, या वो कह लें कि उसमें वो क्या कहते होते हैं उसको, डायरेक्ट, या उसमें अभी डायरेक्ट नहीं हुआ, उसने अपनी मोशन बदल ली, चलो सादा लफ्जों में। अब इस सारी सूरत हाल ने, इसका मतलब है कि फरवरी ने, मार्च ने, अप्रैल तक आपकी दुनिया को ऐसी आगे लगानी है, आपने ऐसी तौबा करनी है, ऐसा कुछ हैपन होना है जिसके तहत आपको अल्लाह याद आया होगा जून में। तो अब वो टाइम ऐसा है कि जून में आप लोग यूं बैठे हो, स्लो, जमे हुए, आलसी, मोटे हो रहे हुए। तो ये इसलिए इस अंदाज से मैंने इसको परखा और वो किया था कि ऐसा। अच्छा, फिर जुपिटर क्या है? जुपिटर रेशा है। जुपिटर आपकी बॉडी में जो रेशा होता है, जो बलगम होती है, उसको भी कॉज करता है। तो इसलिए मैं समझ रहा हूं कि उसका बढ़ावा भी होगा, ऐसी कोई वबा जिसमें रेशा, लेजीनेस, लथार्जिक होना, ये सारा इंटरनल कोई भी ऐसे सुस्त हो जाना, ये सुस्ती के जरिए कुछ ऐसा फॉर्म हुआ होगा। क्योंकि ये पिछली जो मूवमेंट्स हैं सारी प्लैनेट की, जो अभी अर्थ की हैं, ये सारी इंतहाई खतरनाक हैं। इसमें आग लगने की इवेंट्स, इसमें बहुत बड़े नुकसानात, इसमें सब कुछ है। और अभी जो इस टाइम ऑयल प्राइसेस का भी जो ईरान वाला अटैक है, वो सिर्फ इसलिए नहीं हो रहा ताकि ऑयल की मार्केट को अचानक जो है ना प्राइस राइज हो जाएगा ऑयल का। ऑयल का प्राइस राइज हुआ तो महंगाई कई हुकूमतों को उल्ट सकती है, इस हद तक चली जाएगी, समझ रहे हैं? तो अब उसके लिए पहले वेनेजुएला को ऑयल पे कब्जा किया गया। अब जरा बाकी प्रोड्यूसर से गुजारिश की जा रही है कि मेहरबानी फरमा के ऑयल प्रोडक्शन को ऊपर करें, बढ़ा के रखिएगा। जब हम ईरान जंग में जाएं तो आपने ऑयल की प्रोडक्शन ऊपर रखनी है ताकि पूरी दुनिया इससे उतना ना हिले। जी उसामा साहब, इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो आपकी इनपुट लेता हूँ ये ईरान वाले मामले में, क्योंकि बहुत ज्यादा इस वक्त टेंस सिचुएशन है। मुझे ये बताएं कि जून में लोगों को क्वारंटाइन करना पड़ सकता है, जो हालात आप बता रहे हैं, तो फिर वही जो जिस चीज की हम पेशगी करते आ रहे थे कि चीजें स्टोर कर लें। ईरान वाले मामले पे आता हूँ, वहां उन्होंने गवर्नर्स को मुकम्मल इख्तियार दे दिया कि भाई अशियाए ज़रूरिया, खुर्दोनोश, खाने पीने की वो स्टोर करें। गवर्नर को मुकम्मल इख्तियार दे दिया है कि यार आपने कम से कम 2 महीने का सामान रखना है। बहरहाल मुझे ये बताएं, जून में कितने चांसेस हैं कि आपको क्वारंटाइन करना पड़े? मेरे हिसाब से तो 70% चांसेस मुझे लगते हैं, और 70% मेरा ख्याल है। और दूसरी ये भी बात है कि इसमें ये भी चांसेस हैं कि लाजमी नहीं ये वबा से हो, ये आपके एटमी हमले की ताबकारी के असरात से नेबरहुड में भी हो सकता है। ये भी हो सकता है कि कोई ऐसे बम चले हैं जी जिनके तहत अब फिजा में आलूदगी है, पाकिस्तान को लग रही है हवाएं, जैसे ये अभी कोई पता नहीं लावा फटा था अफ्रीका के किधर, तो इंडिया तक उसके असरात गए थे। उस टाइप का भी मामला हो सकता है कि उस मतलब घरों में रहना है इन एनी वे। तो इसलिए खुराक इकट्ठी कर लो। अपना पुराना नारा देखें, ईमानदारी से बताएं आपके पाकिस्तान में इस पे कितना क्रिटिसाइज हुआ हम पे, लेकिन सिवाय पाकिस्तान के पूरी दुनिया का एक एक मुल्क की सरकारी सतह पे आपने ये अनाउंसमेंट सुनी। फिर खुराक इकट्ठी कर लो, खाना इकट्ठा कर लो। अभी आपने सऊदी ट्वीट्स भी दिखाए थे पिछले मेरे ख्याल प्रोग्राम में
جو جن کا ذکر کیا تھا. اور ابھی ایران کا بھی آپ بتا رہے ہیں, ابھی بھی ہم کہتے ہیں کھانا اکٹھا کر لو, خوراک اکٹھی کر لو, فوڈ سسٹم بنا لو, اپنی دودھ جوگی بکری کر لو, اپنی بکریوں کی اس کو کم از کم اس میں کر لو, معاملات سیدھے کر لو, اور گولڈ سٹل بائے کر لو. اس میں لوگ آپ کو کنفیوز کریں گے, بلکہ مجھے ہنسی آتی ہے, میں خیر ان پہ خوش بھی ہوں. وہ لوگوں کو بھی چاہیے کمنٹ کریں جنہوں نے ایک دفعہ میرے کہنے پہ جیسی بیچا, پھر میں نے کہا نہیں 10,000 مہنگا بھی ہوگا, پھر لے لو, ابھی لے ہی لو اس کو. تو ان لوگوں نے بڑا بینیفٹ اٹھایا. آج بھی 1 لاکھ بڑھ چکا ہوگا جن کو. تو دیکھیں ایسٹرالوجی کو میں کورس جو کروا رہا ہوں اسی لیے کروا رہا ہوں کہ اتنا کانفیڈنٹلی آپ کو ٹیچ کیا جائے کہ آپ ایسٹرولوجیکل فور کاسٹ کو ٹرانسلیٹ کر سکیں ان پریکٹیکل فیوچر مینجمنٹ یا ان پریکٹیکل سٹیپس, کہ آپ کی زندگی کو کوئی فائدہ ہو. یہ ہفتہ کیسا گزرے گا, ہوائی تیروں کے لیے ایسٹرولوجی نہیں بنی تھی. مطلب ہفتہ کیسا گزرے گا. اور اب پاکستان میں پرابلم بھی یہی ہے کہ ہفتہ کیسا گزرے گا والے جو ایسٹرولوجرز ہیں وہ آپ کو اس طرح سے کانفیڈنٹلی نہیں بتا سکتے, کیونکہ ٹریننگ ہی ویسی نہیں ہے نا, ذمہ داری کا احساس ہی ویسا نہیں رہا. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین اب بھی موقع ہے, اگر آپ پروفیشنل اسٹرالوجر بننا چاہتے ہیں تو آپ یہ نمبر ہے اسامہ صاحب کا 030867000505, اس کے اوپر میسج کریں, واٹس ایپ کریں, اور جو اسامہ صاحب کا اسٹرالوجی کورس ہے اس میں شامل ہو جائیں. میں پھر دوبارہ یہ جو ہے نمبر آپ کو بتا رہا ہوں, 030867000505, یہ نمبر ہے, آپ نے واٹس ایپ کرنا ہے اس کے اوپر. اور جو اسٹرالوجی کورس ہے اسامہ صاحب کا وہ اس میں آپ جوائن کریں, اور آپ محدود کلاسز ہیں, آپ ان سے استفادہ حاصل کریں اور خود ایک پروفیشنل اسٹرالوجر بنے. اور اسٹرالوجی کو آپ یہ نہیں کہ آپ نے ہاتھ یا ذائچے بنانے ہیں, آپ اپنے بزنس میں, آپ اپنے معاملات میں, ریلیشن شپس میں, باقی جو زندگی ہے اس کے اوپر آپ جو ہے وہ اپلائی کریں, تاکہ یہ ایک سائنس ہے, ڈیٹا سائنس ہے, یہ نہیں کہ کوئی غائب کا علم ہے, یہ آپ کے کام آ سکتی ہے. نمبر میں نے آپ کو بتایا, کلاسز چل رہی ہیں, کورس شروع ہے, آپ ابھی واٹس ایپ کریں اور اس کورس کا حصہ بنیں. پھر حاضر ہوتے ہیں, خدا حافظ.